अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका। आई होप कि आप सब खैर वफियत से होंगे। तो मेरी सब्सक्राइबर बहुत परेशान थी कि इतनी देर हो गई है, आपकी कोई रेसिपी नहीं आ रही है। तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि मेरे बेटे की शादी थी, इसलिए मैं बिज़ी थी। तो मैं वीडियो तो बनाती थी लेकिन एडिटिंग का टाइम नहीं मिलता था। तो अब मैंने दोबारा ये सिलसिला शुरू कर दिया है, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं इंशाल्लाह अब नई नई वीडियो आपके लिए बनाती रहूँगी। तो आज मैं जो रेसिपी लेकर आई हूँ ना, वो है ढाबा स्टाइल चिकन कढ़ाई। उसके लिए हम एक पैन लेंगे, हाफ कप कुकिंग ऑयल डालेंगे इसमें और नीचे से फ्लेम ऑन कर देंगे। मैंने आधा किलो चिकन लिया था, उसको अच्छी तरह वॉश करके स्ट्रेनर में रख दिया था ताकि एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। तो वो अब हम इसमें डाल देंगे। अच्छा, चिकन को हमने इतनी देर तक फ्राई करना है कि इसका कलर चेंज हो जाए। इसी में ऑयल में हमने इसको फ्राई करना है। और इस टाइम पे हाफ़ टी स्पून साल्ट डालेंगे। अच्छा, फ्राई करते हुए चिकन को आप हाफ़ टी स्पून जब ऑयल ये साल्ट डालेंगे तो इससे ना इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, इसलिए फ्राई करते हुए ज़रूर डाल लिया करें। लें जी, अब हमारा ये चिकन जो है इसका कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें हाफ़ टेबल स्पून गार्लिक पेस्ट डालेंगे, हाफ़ टेबल स्पून जिंजर पेस्ट डालेंगे। अच्छा, जिन लोगों को चिकन की स्मेल आती है ना, वो जिंजर और गार्लिक जब पेस्ट डालेंगे ना तो वो भी ख़त्म हो जाएगी। अब इसमें इसको फ्राई करेंगे 2-3 मिनट, जिंजर गार्लिक पेस्ट के साथ फ्राई करेंगे। 2-3 मिनट करना है, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये जो है गार्लिक वगैरह इसके जले हुए की जो स्मेल है ना वो फिर इसमें आती है, सालन में वो नहीं अच्छी लगती है। अच्छा, अब मैंने 3 टमाटो लिए थे, उनका पेस्ट बना लिया था, तो वो डाल दिए। आप अब जग में लगा हुआ है ना पेस्ट, तो उसमें थोड़ा सा पानी डाल के वो भी इसमें डाल देंगे। ये इस तरह डाल देंगे और इसको मिक्स करके अच्छी तरह। तो इसको इसमें अब ड्राई मसाले डालेंगे हम। 1 टीस्पून रेड चिल्ली पाउडर, हाफ़ टी स्पून ब्लैक पेपर, हाफ़ टी 1 टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर। धनिया पाउडर जितना डालना है ना उसे हाफ़ आपने ज़ीरा डालना है। हाफ़ टी स्पून गरम मसाला। ये सारी चीज़ें डाल के तो इसको अच्छी तरह मिक्स करना है। अच्छा, आपने अगर टमाटर वैसे डालने हैं ना हाफ़ ऑफ करके तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन मुझे इसलिए नहीं अच्छा लगता कि मैं वो गंद सा पड़ता है, इसलिए हाफ़ टी स्पून इसमें अब साल्ट डालेंगे। हाफ़ टी स्पून हमने पहले डाला है ना, हाफ़ टी स्पून अब डाला है। तो हम हाफ़ टी स्पून ही इसमें हल्दी जाएगी। हल्दी जो ढाबा वाले हैं ना हल्दी ज़्यादा डालते हैं, वैसे भी हल्दी बहुत फ़ायदेमंद है, इसलिए हाफ़ ही डालनी चाहिए। अच्छा, अब हम इसको ढक देंगे ताकि जो हमारा चिकन है ना वो टेंडर हो जाए। 12 मिनट के लिए हम ढक देंगे। अच्छा, 12 मिनट के बाद मैंने खोला है तो ये अभी इसमें पानी है, ये देखें। अभी हमने इसका जो ये पानी है ना ये ड्राई करना है, क्योंकि जो कढ़ाई है ना वो बिल्कुल ड्राई होती है, उसमें शोरबा वगैरह नहीं होता है। इसको हम थोड़ी देर पकने देंगे ताकि इसका ये जो पानी है ना ये ड्राई हो जाए। अच्छा, थोड़ी देर के लिए ढक देंगे, यानी कि कोई 2-3 मिनट ही ढकना है।
اچھا اب پھر ہم نے کھول دیا ہے ڈھکنا، تو اب دیکھیں اب اس کا پانی جو ہے نا وہ ڈرائی ہو چکا ہے، اور دیکھیں چکن بھی ایسے لگتا ہے نا کہ اب گل گیا ہے، کیونکہ یہ شکل سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ گل گیا ہے۔ جو یہ بون ہوتی ہیں نا یہ چکن کو چھوڑنا گوشت کو شروع کر دیتی ہیں جب گل جاتا ہے، اور اس سے زیادہ نہیں گلانا ہوتا۔ اچھا اس ٹائم پہ ہم نے ہاف کپ اس میں یوگرٹ ڈالیں گے، یوگرٹ ڈال کے اس کو اچھی طرح مکس کریں گے۔ اس طرح، اور جو فلیم ہے میں نے وہ سلو کر دیا ہوا ہے، یوگرٹ جب بھی ڈالنی ہے نا فلیم سلو کرنا ہے آپ نے۔ اب اس کو اچھی طرح مکس کریں گے، اور پھر اس کو پکانا ہے ہم نے کہ یہ جو یوگرٹ کا پانی ہے نا یہ ڈرائی ہو جائے بالکل، پھر ڈھک دیں گے، یعنی کہ 5 منٹ کے لیے ہم اس کو ڈھک دیں گے۔ تو اب میں نے 5 منٹ کے بعد کھولا ہے تو اس میں ابھی جو یوگرٹ کا واٹر ہے ابھی اس کو بھی ہم نے ڈرائی کرنا ہے، یہ دیکھیں ہے نا، اور اتنی دیر تک ہم نے اس کو پکانا ہے کہ اس کا جو آئل ہے وہ اوپر آ جائے۔ جب یہ کڑھائی ریڈی ہو جائے گی نا تو اس کا آئل اوپر آ جائے گا، یہ مسالہ سا بن جائے گا نا۔ اسی طرح اس کو تھوڑی تھوڑی دیر بعد ہلاتے رہیں گے ہم۔ اچھا اسی کے ساتھ میں نے پھر گرین چلی کاٹ لی تھی، ہرا دھنیا کاٹ لیا تھا، اور جنجر باریک باریک کاٹ لیا تھا۔ اچھا اب دیکھیں آ گیا نا آئل اوپر، تو میں 2 گرین چلی اس میں لمبائی کے رخ کٹی ڈالیں گے، اور ہرا دھنیا ڈالیں گے، اور ساتھ ہی جنجر باریک کٹی ڈالیں گے، اس کو بھی مکس کر دیں گے۔ اچھا کچھ میں نے یہ بچا کے رکھی ہیں تاکہ نا جب ہم ڈش آؤٹ کریں گے پھر اس کے اوپر بھی ڈالیں گے، اس طرح لک اچھی آ جاتی ہے۔ یہ دیکھیں یہ کڑھائی ہماری ریڈی ہو گئی ہے، اس کے اوپر آ گیا ہے نا آئل، یہ ریڈی ہو گئی ہے۔ اب ہم نے ڈش آؤٹ کر دیا ہے اس کو، تو اس کو تھوڑا سا ہم ڈیکوریٹ کر دیں گے، جو چیزیں بچائی تھی نا وہ ہم اب اوپر ڈال دیں گے اس کے، ہرا دھنیا، ہری مرچیں، اور جو ہے جنجر باریک کٹی یہ ڈالیں گے، کیونکہ اوپر ڈالنے سے ہی اس کی لک اچھی آتی ہے، تو کھانے والے کا بھی جی چاہتا ہے کہ جلدی جلدی ٹیسٹ کریں یہ ہے کیا۔ اچھا یہ بہت جلدی ویسے بنتی ہے یہ ڈش، چاہے مہمان آئے ہوئے بھی ہوں نا بیٹھے ہوئے بھی ہوں تو آپ 20 منٹ میں یہ بس بن جاتی ہے، بہت زیادہ ٹائم نہیں لگتا ہے۔ یہ دیکھیں کتنی ماؤتھ واٹرنگ لگ رہی ہے یہ ڈش، اور بنتی بھی بہت مزے کی ہے۔ آپ بھی بنائیں اور انجوائے کریں، تو ہم بھی انجوائے کرنے لگے ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ۔